दोस्तों, अमरीकी गुलामी में पाकिस्तान को धकेलने के लिए जरदारी नवाज अमरीकी सेक्रेटरी बन गए। कठपुतली सियासतदान अमरीका के तर्जुमान बन गए। मुल्क का सौदा करने वाले मालिकों की हिमायत में सामने आ गए। पाकिस्तान को अपनी कॉलोनी बनाने का अमरीकी ख्वाब साजिशी टोला कामयाब बनाने के लिए मैदान में आ गया। डॉलरों के बदले खारजा पॉलिसी को गिरवी रखने वाले गोरों के बूट पॉलिश करने लगे। बूट पॉलिशियों ने तमाम हदें पार कर दी। वतन फरोशों ने बेशर्मी की हद कर दी। मुल्की इदारों को झूठा कहना शुरू कर दिया। मीर जाफ़र मीर सादक ने सिक्योरिटी इदारों की रिपोर्ट को झुटला दिया। अमेरिका की पुश्तपनाही में आने वाली तहरीक अदम एतमाद का कप्तान डट कर मुकाबला करने के लिए तैयार। अमरीकी ज़ुबान बोलने वाले सियासतदान बुग़्ज़ इमरान में तमाम हदें पार कर गए। अमरीकी ईमा पर काम करने वाला करप्ट साजिशी टोला पाकिस्तान को बदनाम करने लगा। जरदारी ने पाकिस्तान की बजाय अमरीका को खुश करने का प्लान बना लिया। पाकिस्तानी अवाम भी मैदान में आ गई। पाकिस्तान का सौदा किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। पाकिस्तान को हर सूरत बचाना है। मुफाद परस्त टोले को इनके औकात याद दिलाना ज़िंदगी मौत का मामला बन गया। कायद के पाकिस्तान पर गोरों के पेरोलों का कोई भी मंसूबा कामयाब नहीं होने देंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे जाकर आपको आज की सबसे बड़ी खबर के बारे में बताएंगे, जिसे सुनकर आप भी आग बगौला होने के साथ साथ गमगीन भी हो जाएंगे। पिछले 35 साल से हम पर हुकूमत करने वाले पाकिस्तानी नहीं बल्कि अमरीकी पैरोल पर काम करने वाले एजेंट्स थे। इसके अलावा आपको बताएंगे कि इमरान खान की तकरीर ने जहां मुल्क दुश्मनों के नापाक मंसूबे को आउट किया है, वहीं पर वतन फरोश अमरीका की ज़ुबान बोलना शुरू हो गए हैं और पाकिस्तान के बजाय अमरीका के सेक्रेटरी बन गए हैं। गरीबों के गम ख्वार होने के दावेदार अब वाइट हाउस के तर्जुमान क्यों बन गए? दोस्तों, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के कौम से खिताब ने पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हलचल मचा कर रख दी है। एक जानब पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तकरीर ने मुल्क दुश्मनों की सफ़ों में कोहराम बर्पा कर दिया है, तो दूसरी जानब मुल्क में सियासी पारे को उरूज देने वाली अपोजिशन भी अब कप्तान की तकरीर के बाद बाज़ाब्ता तौर पर जरदारी ने वाइट हाउस की तर्जुमानी शुरू कर दी है और इमरान खान के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर दिया है। वहीं पर इन्होंने अमरीका का पपिट होने का भी सबूत दे दिया। दोस्तों, वो आसिफ अली जरदारी जिसके दौरे हुकूमत में अमरीकी फोर्सेस पाकिस्तान में घुसकर एबटाबाद में एक अहम तरीन बंदे के खिलाफ ऑपरेशन कर गई और बकौल वाइट हाउस आसिफ जरदारी ने तब हम पर गुस्सा होने या सिफारती ताल्लुकात के बाइकाट की धमकी के देने के बजाय हमें मुबारकबाद दी, जिससे हमें हैरानी हुई कि ये तो पाकिस्तान का सदर है और ये हमारे सामने इस तरह लेट रहा है। तो आज इसी पपच को इस्तेमाल करते हुए जब अमेरिका ने इनके पसंदीदा शख्स यानी इमरान खान को हटाने की साजिश की और इनको डॉलर देकर इमरान खान के खिलाफ जाली तहरीक अदम एतमाद लाई, तो अब ये सब इस बात पर बाज़िद हैं कि ये तहरीक हम खुद लेकर आए हैं और हम अमेरिका के कहने पर यह सब नहीं कर रहे, बल्कि हम तो अपने दौरे इक़्तिदार में इमरान खान को इससे भी सख्त जवाब दे चुके हैं। तो एक आम पाकिस्तानी इस मुफाद परस्त टोले से सवाल कर रहा है कि अगर तुम अमेरिका की धमकियों का सामना करने के साथ साथ इन्हें इनकी ज़ुबान में जवाब देते रहे हो, तो फिर अमेरिका ने एबटाबाद में खुफिया ऑपरेशन करने की जुर्रत क्यों की? अगर तुम इनकी आंखों में आंखें डालकर और सीना तान कर ललकारते रहे, तो फिर अमेरिका ने तुम्हारे यानी जरदारी और नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में बिलतरतीब 340 और 61 ड्रोन अटैक करते हुए हज़ारों मासूम शहरियों को शहीद कैसे कर दिया? अगर तुम इन्हें मुंह तोड़ जवाब देते थे, तो फिर इन्होंने सलाला में पाकिस्तान की आर्मी चेक पोस्ट पर हमला कैसे कर दिया? अगर तुमने इन्हें ललकारा था, तो फिर अमरीकी एजेंसी CIA के खुफिया एजेंट्स ब्लैक वाटर, रेमंड डेविस इस्लामाबाद, लाहौर में कैसे दंदनाते रहे? दोस्तों, ये वो तमाम तर सवालात हैं जो इन नाम नेहाद वोट को इज्जत दो का नारा लगाने वालों से पूछे जा रहे हैं और वो बजाय इनका जवाब देने के वाइट हाउस के तर्जुमान बन गए हैं और अब अमरीकी ज़ुबान इस्तेमाल करते हुए इन्होंने कप्तान और सिक्योरिटी इदारों को झूठा कहना शुरू कर दिया है। दोस्तों, ट्विटर पर ट्वीट करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जुमान ने कहा कि ये देखो, अमेरिका कह रहा है कि हमने इमरान खान के खिलाफ कोई प्लानिंग नहीं की और ना ही हम किसी मुल्क में दखल अंदाजी करते हैं। ये पाकिस्तान का अपना अंदरूनी मसला है और इसमें हमें मत घसीटा जाए। इसी बात को मुद्दा बनाकर पीपल्स पार्टी ये इल्ज़ाम आयद कर रही है कि खान झूठ बोल रहा है। तो दोस्तों, मेरा भी बाकी पाकिस्तानियों की तरह एक ही सवाल है कि वो प्लानिंग जो अमेरिका ने बनाई थी, क्या वो इसे अब कबूल करेंगे? वो साजिश जो अमरीकी ईमा पर जरदारी नवाज शरीफ ने तैयार की, क्या वो अब कबूल करेंगे? जी हाँ, हमें भारी डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट हुई है। दोस्तों, इसके अलावा आपको बता दें कि स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के रहनुमा और रुकन कौमी असम्बली अली वज़ीर के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर दिए हैं। स्पीकर ने अली वज़ीर के प्रोडक्शन ऑर्डर कौमी असम्बली के क़वायद ज़वाबत के तरीक़ेकार 2007 के कायदा 108 के तहत जारी किए हैं। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानब से जारी करदा नोटिफिकेशन में कहा गया कि हिरासत में लिए गए मेंबर कौमी असम्बली के प्रोडक्शन ऑर्डर कौमी असम्बली के क़वायद और ज़वाबत के तरीक़ाकार 2007 के तहत जारी किए गए हैं। नेशनल असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानब से जारी करदा नोटिफिकेशन में कहा गया कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 54 के शिक 3 के तहत स्पीकर ने 25 मार्च 2022 को
قومی اسمبلی کا اجلاس طلب کیا جو اس وقت پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں جاری ہے۔ نوٹیفیکیشن میں مزید کہا گیا ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی کے مذکورہ اجلاس کے دوران علی وزیر کی موجودگی کو ضروری سمجھتے ہیں، لہذا قومی اسمبلی کے قواعد و ضوابط کے طریقہ کار 2007 کے رول 108 کے تحت حاصل اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے اسپیکر نے علی وزیر کو پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں مذکورہ اجلاس میں شرکت کے لیے بلانے پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ قبل ازیں علی وزیر کے پروڈکشن آرڈرز کے لیے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی گئی تھی۔ پی ٹی ایم رہنما اور رکن قومی اسمبلی محسن داوڑ کی جانب سے سردار لطیف کھوسہ نے علی وزیر کی پروڈکشن آرڈر کے لیے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی تھی۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ کے لیے پروڈکشن آرڈر جاری کیا جائے۔ درخواست میں تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ کے لیے علی وزیر کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کی استدعا کی گئی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں ایک ووٹ قیمتی ہے۔ درخواست میں کہا گیا کہ ووٹ ڈالنا علی وزیر کا آئینی حق ہے اور آئینی حق سے کسی کو روکا نہیں جا سکتا۔ محسن داوڑ کی جانب سے درخواست میں اسپیکر قومی اسمبلی اور سینٹرل جیل کراچی کے انتظامیہ کو فریق بنایا گیا اور اس میں ہمیں مت گھسیٹا جائے، اسی بات کو مدعا بنا کر پیپلز پارٹی یہ الزام عائد کر رہی کہ خان جھوٹ بول رہا ہے۔ تو دوستو، میرا بھی باقی پاکستانیوں کی طرح ایک ہی سوال ہے کہ وہ پلاننگ جو امریکہ نے بنائی تھی کیا وہ اسے اب قبول کریں گے؟ وہ سازش جو امریکی ایما پر زرداری نواز شریف نے تیار کی کیا وہ اب قبول کریں گے؟ جی ہاں، ہمیں بھاری ڈالرز کی انویسٹمنٹ ہوئی ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ آپ کو بتا دیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر نے پشتون تحفظ موومنٹ کے رہنما اور رکن قومی اسمبلی علی وزیر کے پروڈکشن آرڈر جاری کر دیے ہیں۔ اسپیکر نے علی وزیر کے پروڈکشن آرڈر قومی اسمبلی کے قواعد و ضوابط کے طریقہ کار 2007 کے قاعدہ 108 کے تحت جاری کیے ہیں۔ قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا کہ حراست میں لیے گئے ممبر قومی اسمبلی کے پروڈکشن آرڈر قومی اسمبلی کے قواعد و ضوابط کے طریقہ کار 2007 کے تحت جاری کیے گئے ہیں۔ نیشنل اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 54 کے شق 3 کے تحت اسپیکر نے 25 مارچ 2022 کو قومی اسمبلی کا اجلاس طلب کیا جو اس وقت پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں جاری ہے۔ نوٹیفیکیشن میں مزید کہا گیا ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی کے مذکورہ اجلاس کے دوران علی وزیر کی موجودگی کو ضروری سمجھتے ہیں، لہذا قومی اسمبلی کے قواعد و ضوابط کے طریقہ کار 2007 کے رول 108 کے تحت حاصل اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے اسپیکر نے علی وزیر کو پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں مذکورہ اجلاس میں شرکت کے لیے بلانے پر رضامندی ظاہر کی ہے۔ قبل ازیں علی وزیر کے پروڈکشن آرڈرز کے لیے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی گئی تھی۔ پی ٹی ایم رہنما اور رکن قومی اسمبلی محسن داوڑ کی جانب سے سردار لطیف کھوسہ نے علی وزیر کی پروڈکشن آرڈر کے لیے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کی تھی۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ کے لیے پروڈکشن آرڈر جاری کیا جائے۔ درخواست میں تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ کے لیے علی وزیر کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کی استدعا کی گئی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں ایک ووٹ قیمتی ہے۔ درخواست میں کہا گیا کہ ووٹ ڈالنا علی وزیر کا آئینی حق ہے اور آئینی حق سے کسی کو روکا نہیں جا سکتا۔ محسن داوڑ کی جانب سے درخواست میں اسپیکر قومی اسمبلی اور سینٹرل جیل کراچی کے انتظامیہ کو فریق بنایا گیا۔ ناظرین، مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں۔